रेड लाइन देख रहे हैं इस्लामाबाद स्टूडियो से। हमारे पास बड़ी बड़ी स्टोरीज़ हैं। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर आज एहतजाज हुआ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सूबा बचाओ तहरीक का आगाज़ किया तो फिर एडमिनिस्ट्रेशन ने उनके ऊपर डंडे बरसाने शुरू कर दिए। ये तमीज़ नहीं की कि ख़वातीन हैं या कोई और है। बदतरीन शेलिंग हुई। इसके ऊपर भी हम इस प्रोग्राम में बात करेंगे। रुबीना खालिद साहिबा जो उस एहतजाज को लीड कर रही थी, जिन्होंने ये शेलिंग और डंडे की बरसात जो है ये सही। सूबाई सदर हैं ख़वातीन विंग पीपल्स पार्टी की और चेयरपर्सन है BISP की, हमें ज्वाइन कर रही हैं। हमारे साथ ही रहिएगा रुबीना साहिबा। हमने मौसम की भी बात करनी है। मौसम की एक और वार्निंग आई हुई है। बारिशों ने तबाही मचाई है। ये आम बारिशें नहीं हैं, इसके अंदर बदतरीन जानों का ज़िया हुआ है। इस्लामाबाद से लेकर और पंजाब के तूल अर्ज़ तक और खैबर पख्तूनख्वा से लेकर कराची तक हर जगह पर आपको इसके असरात मुरतब होते हुए नज़र आते हैं। 18 अफराद की हलाकतों की खबर है। 125 के करीब लोग ज़ख्मी हुए हैं। अब एक और फेज़ आ रही है, तो जो इदारे मुतय्यन हैं लोगों को वार्निंग देने के लिए, इन मामलात को तय करने के लिए, वो क्या कर रहे हैं। हमारे पास मौजूद हो गए इरफान अली साहब, DG PDM पंजाब, जो प्रोविंशियल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी को हेड करते हैं। वो हमें बताएंगे कि वो क्या काम कर रहे हैं। हिंदुस्तान से हमारी सफारती लड़ाई है, इस खबर पर भी हमारी तवज्जो है। डॉक्टर शीरी मज़ारी हमें ज्वाइन कर रही होंगी। उनसे हम पूछेंगे कि पाकिस्तान के पास टॉकिंग पॉइंट्स अच्छे हैं। शशि थरूर जो हिंदुस्तान का डेलीगेशन लीड कर रहा है, उसने वाशिंगटन में पहुंचते ही अमेरिका के सदर के साथ टक्करबाजी का मुकाबला शुरू कर दिया और कह दिया कि इनके पास ना अकल है, ना खिरद है, ना गहराई है। तो क्या हम इस मौके से फ़ायदा उठा सकते हैं? और फिर ये कि पीपल्स पार्टी के एहतजाज के ऊपर डंडे बरसाने वाले खुद पाकिस्तान भर में एहतजाज करना चाह रहे हैं। राना सनाउल्लाह हमें ज्वाइन कर, वज़ीर आज़म के मुशीर CEO अवामी अमूर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एहतजाज की खबर के ऊपर स्टार्ट करते हैं रुबीना खालिद साहिबा से। रुबीना साहिबा अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। ये फरमाइएगा कि एक तो अभी आपकी तबीयत कैसी है? एहतजाज के अंदर मैं वीडियोस देख रहा था, ख़वातीन दूसरी भी थी, मर्द भी थे, शेलिंग भी हो रही थी, डंडे भी बरसाए जा रहे थे। तो आपने क्या बताया था इंतज़ामिया को कि आपका एहतजाज किस किस्म का होगा, कौन से रास्ते पे जाएंगे? वो तमाम चीज़ें जो हम PTI से तवक्को करते हैं वो बता के जाएं। तो अपनी हालत कैसी है उसके बारे में बताइएगा और एहतजाज के तरीके के बारे में बताइएगा। जी बिल्कुल। असल में ये एहतजाज तो जी बहुत दिनों से हम प्लान कर रहे थे और सारे महकमों को इसकी इत्तला भी थी और एक पुरअमन एहतजाज था जो निकलना था जनाब पार्क से लेकर जो इनकी प्रोविंशियल असेंबली यहाँ तक जाना था। और ये थोड़ा सा ही फासला है, कोई ज़्यादा फासला नहीं है, लेकिन हमें वहीं पे जो असेंबली के बाहर रोड को गेट्स लगा के बंद करके हमें वहाँ रोक दिया गया और हम वहीं पर बैठ गए। ख़वातीन की बहुत बड़ी तादाद थी, तो मेरे लिए एक बहुत जो था, क्योंकि ये ज़्यादातर आपको पता है ख़वातीन जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा और ख़ासकर हमारे इलाकों से उनका रोड्स पे आना एक बहुत एक मुश्किल है। लेकिन चूँकि वो इतनी तंग आई हुई हैं कि तंग आमद बजंग आमद की मिसाल है, तो वो बहुत बड़ी तादाद में आई। तो मेरे लिए तो जी तो मैं अपना भूल गई, लेकिन मुझे यही फ़िक्र थी कि ये ख़वातीन जो हैं, ये जो घरेलू ख़वातीन भी उनमें शामिल थी, वो भी इसकी जद में आई, जो कि बहुत बड़ी ज्यादती है और हमारे पुख्तून रवायात और कल्चर के बिल्कुल मुनाफी है जो इन्होंने आज किया है। और इसकी हम मजम्मत करते हैं। ये भी उस पार्टी से जो हर वक्त इसी बात को लेके चलती है कि पुरअमन एहतजाज हर शहरी का हक है, बल्कि इनकी कुछ MNA तो कहती हैं कि पुलिस को थप्पड़ मारना और पुलिस के वर्दी फाड़ना भी ये भी आपका हक है। तो हमने तो ऐसा कुछ भी नहीं किया था जी। लेकिन हमें जिस तरीके से, और तलत साहब मैं आपको बताती चलूँ कि जो टीयर गैस इन्होंने यूज किया वो इतना कोई लीथल और इतना, मतलब इससे पहले भी हमने टीयर गैस बर्दाश्त किए हैं, लेकिन ये केमिकल था, ये जो भी था, बहुत बुरी हालत हुई जी लोगों की। एहतजाज मुझे बताया गया, आपके सूबाई सदर की मैं बात सुन रहा था कि जारी रहेगा जब तक ये हुकूमत चली नहीं जाती। तो अगला फेज़ क्या है एहतजाज का? इंशाल्लाह जी हम अभी लाहे अमल तैयार करेंगे। हमारे कारकुन जो हैं काफ़ी कुछ जख्मी भी हुए हैं और इन कुछ की हालत गैर भी है। हमारे 2 साबिक सूबाई सदूर जो हैं वो हॉस्पिटलाइज्ड हुए हैं बिकॉज ऑफ ये जो कुछ हुआ है। तो अभी हम इंशाल्लाह लाहे अमल तय करके, क्योंकि हमने इनकी नाअहली और नालायकी तो हम पिछले 12 साल से जी बर्दाश्त कर रहे थे, लेकिन इनकी जो करप्शन की दास्तानें अब सामने आ रही हैं, ये हमारे टैक्स का पैसा है जी, और हमारे टैक्स का पैसा इस तरह से ये उड़ाएंगे और जो है ये ग्रो और ये इंडिविजुअल्स अपनी जेबों में डालेंगे, ये हम बर्दाश्त नहीं कर सकते।
आई हैव टू लीव इट देयर। आपका बहुत शुक्रिया, ख्याल रखिएगा अपना। हर किसी का हक है, एहतजाज के तरीके वज़ा किए हुए हैं, लेकिन एहतजाज को जैसे ट्रीट किया जाता है वो मयार फिर ये नहीं है कि आइन और कानून में क्या लिखा, वो मयार ये है कि खुद अपना एहतजाज कैसे करना चाहते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज के नए मयार और नए तवक्कुआत उन्होंने वाबस्ता की हुई हैं कि आइन कैसे उनको ढील देगा। अब दोबारा से एहतजाज की बातें हम सुन रहे हैं, जो वाक़यात हुए हैं ड्रोन हमलों का अगर हम जिक्र करें उसको बुनियाद बना रहे हैं, लेकिन मुल्क भर में एक एहतजाजी जो तहरीक है उसकी गूंज हमें सुनाई दे रही है। राना सनाउल्लाह हमें ज्वाइन कर रहे होंगे कि इस वक्त एहतजाज PTI कर सकती है या नहीं कर सकती, और जो ये वाक़यात हो रहे हैं ड्रोन हमलों के, इनसे क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फ़ायदा उठा सकती है या नहीं, दूसरे मामलात भी डिस्कस करेंगे। जी राना साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। मैं आपसे पहले तो रद्द-ए-अमल लेना चाहूँगा। अभी हम रुबीना खालिद से बात कर रहे थे, पीपल्स पार्टी की रिप्रेजेंटेटिव KP से, जो वहाँ पर एहतजाज हुआ और उसके ऊपर उन्होंने शेलिंग भी की और लठबाजी भी की। तो आपके ख्याल में जो आज KP में हुआ वो दुरुस्त हुआ? क्योंकि इंतज़ामिया का मानना ये कि हमने एहतजाज को पलटाना तो था, हमें रोकना था उनको। मैं ज़रा आपका रद्द-ए-अमल जानना चाह रहा हूँ। नहीं, देखें, ये पुरअमन एहतजाज था और पुरअमन एहतजाज के ऊपर जो है वो तशद्दुद, टीयर गैसिंग और लाठी चार्ज, ये इंतहाई नामुनासिब अमल है। करप्शन के ख़िलाफ़ जो है वो पीपल्स पार्टी के कारकुन और वहाँ KP के अवाम जो है वो एहतजाज कर रहे थे, और अगर वो चीफ मिनिस्टर हाउस के सामने जाके कोई चंद लम्हात के लिए धरना दे के या वहाँ पे अपना एहतजाज करके जो है वो आ जाते, तो इसमें कोई ऐसी बात तो नहीं थी कि उनके ख़िलाफ़ ताकत का इस्तेमाल किया जाता। तो जो बात ख़ुद PTI कहती है कि जी एहतजाज का हक होना चाहिए, तो उसे वो हक जो है वो दूसरों को भी देना चाहिए। तो राना साहब, अगर चीफ मिनिस्टर पंजाब के ऑफिस के सामने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐसा ही पुरअमन किस्म का चंद लम्हे के लिए धरना देना चाहे, तो आप इजाज़त दिलवा देंगे उनको? जी, अगर वो पुरअमन एहतजाज करने की यकीन दहानी करवाएं, जबकि उनसे इस बात की तवक्को नहीं की जा सकती कि वो पुरअमन एहतजाज करेंगे, क्योंकि जो उनके पिछले वाक़यात हैं या जो उनका ट्रैक रिकॉर्ड है, तो उसके मुताबिक उनके ऊपर एतमाद कम ही किया जा सकता है। लेकिन अगर इस बात की यकीन दहानी हो कि उनका एहतजाज जो है वो पुरअमन होगा और वो एहतजाज के बाद जो है वो डिस्पर्स हो जाएंगे, तो मेरा नहीं ख्याल कि उन्हें चीफ मिनिस्टर के या किसी भी सरकारी जो है वो बिल्डिंग या ऑफिस के बाहर एहतजाज से रोका जाना चाहिए। लेकिन अगर उनके मुतल्लक ये शक हो कि ये हस्बे रवायत और हस्बे आदत जो है वो कोई और कुछ करेंगे, तो फिर मुताबिक इंतज़ामिया को जो है वो इंतज़ाम करना चाहिए। वैसे तो अभी एहतजाज में हस्बे तौफीक कर रहे हैं, जितनी उनको तौफीक मुहैया है उतनी उसके मुताबिक करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आपको लगता है कि इस मरतबा जो एहतजाज की हमें नज़र आवाज़ सुनाई दे रही है और जो अंदाज़ अपनाया गया है, हम उनकी स्टेटमेंट्स को बड़े गौर से देख रहे हैं, वो वाक़तन PTI इस कैफियत में है कि मुल्क भर में वो एहतजाज कर पाए, भले वो ड्रोन पर हो, भले किसी और मामले पर हो? आप उनकी एहतजाज की तौफीक की असेसमेंट क्या करते हैं? उनके पास ताकत है, सलाहियत है या नहीं है? नहीं, देखें अपना तलत साहब, ये जो जंग हुई है, जंग या ये जो मार्का हक हुआ है, तो इसमें जो है वो कैजुअल्टी तो जो है वो मोदी साहब की हुई है, और मोदी साहब जो है वो अब अपनी पोजीशन बरकरार नहीं रख पाएंगे। लेकिन वो जो कोलेटरल डैमेज होता है ना, वो PTI का हो चुका है। बड़ी अब इनके लिए जो है वो सूरत हाल कोई वो कैसे हो गया? इनका क्या कोलेटरल डैमेज है राना साहब? फेवरेबल नहीं है। नहीं, क्या कोलेटरल डैमेज हुआ? बंदे उनके मौजूद है वहां पर, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। देखे जो मर्जी वो करते रहे, मामला ये है कि देखे ये इतना बड़ा वाकया था, दो मुल्कों के दरमियान एक मार्के का होना जो है वो कोई छोटी बात तो नहीं थी।
تو اس میں دونوں صورتوں میں جو ہے وہ کیجویلٹیز تو ہونی تھی۔ اگر یہ صورت ہوئی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیاب کیا ہے، ہمیں سرخرو کیا ہے، تو اس میں اب نریندر مودی کو سیاسی طور پہ اور انڈیا کو جو ہے وہ پولیٹیکلی جو ہے وہ فرق نہ پڑے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ تو پڑے گا، وہ نقصان ان کو ہو چکا ہے، اور اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ جو کولیٹرل ڈیمیج ہونا تھا وہ بھی جو ہے وہ پی ٹی آئی کا ہو چکا ہے۔ اب ان اثرات سے رانا صاحب، یہ جو کولیٹرل ڈیمیج ہے اس کی پلیز وضاحت کر دیں۔ میں دوبارہ آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ عمران خان کا کیا کولیٹرل ڈیمیج ہوا ہے؟ نہیں، دیکھیں، معاملہ یہ ہے کہ دونوں صورتوں میں اگر خدا نہ خواستہ دوسری صورت ہوتی اور پاکستان اپنے مؤثر دفاع کرنے میں کامیاب نہ ہوتا اور ہماری مسلح افواج کی قیادت جو ہے وہ بہادری اور جرأت سے جو ہے وہ اپنے وطن کی حفاظت کرنے میں خدا نہ خواستہ کوئی کمی رہ جاتی، تو اس میں پھر سب سے بڑا ہدف کون ہوتے؟ یقیناً فیلڈ مارشل جو ہے وہ سید عاصم منیر صاحب ہوتے۔ اور اب پوری قوم سرخرو ہوئی ہے، حکومت سرخرو ہوئی ہے، اور پاکستان کی مسلح افواج کا ہر فرد، ایک سپاہی سے لے کے جرنیل تک، ایئر مین سے لے کے ایئر مارشل تک، اور سیلر سے لے کے نیوی چیف تک، سبھی جو ہے وہ سرخرو ہوئے ہیں۔ لیکن مین جو سرخروئی ہے یا جو عزت ہے وہ یقیناً فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف، جن کی قیادت میں، اور پریزیڈنٹ آف پاکستان جن کی سربراہی میں جو ہے یہ اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے، تو کیا ان کو اس سے جو ہے وہ سب سے بڑھ کے جو ہے وہ فائدہ نہیں ہوا؟ اور ادروائز وہ سب سے بڑھ کے وہ ہدف نہ ہوتے؟ تو اگر آرمی چیف عاصم منیر صاحب کو اللہ تعالیٰ نے سرخرو کیا ہے، تو ان کو جو ہے وہ ہر وقت برا کہنے والے، ہر وقت ان کے خلاف کمپین کرنے والے، ہر وقت جو ہے وہ ان کے خلاف افواہیں اور سوشل میڈیا پہ جو ہوتا رہا سارا آپ کے علم میں ہی ہے، کہ مجھے اس کی وضاحت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تو پھر کیا خیال ہے کہ ان لوگوں کو اس سے کوئی نقصان نہیں پہنچا، یا ان کا اس سے کوئی نقصان نہیں ہوا؟ آپ تو مجھے اس طرح یقیناً ہوا ہے، اور اس سے کوئی بچ نہیں سکتا۔ جس کا نقصان ہوا ہے وہ نقصان سے نہیں بچ سکتا، اور جن کو اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے وہ اس عزت کو کوئی نہیں چھین سکتا۔ آپ جس طرح مجھے بتا رہے ہیں رانا صاحب، مجھے لگتا ہے کہ یہ تو سیاسی کیل ٹھونک دی گئی ہے حالات نے، واقعات نے اور ان نتائج نے عمران خان کے مستقبل کے حوالے سے۔ آپ یہ بتا رہے ہیں یا مجھے اسیسمنٹ میں غلط فہمی ہو رہی ہے کہ وقتی دھچکا ہے، ان کو بعد میں سے سیاسی طور پر نہیں، بالکل الفاظ آپ کے ہیں، لیکن میرا بات کرنے کا یا ان فکرات کی ادائیگی سے مقصد میرا یہی ہے جو آپ نے کہا ہے کہ ان کو سیاسی طور پہ irreparable لاس ہوا ہے۔ تو جس سے مراد یہ کہ یہ ریکور نہیں کر پائیں گے۔ اب یہ کس منہ سے جو ہے وہ آرمی چیف کے خلاف پراپیگنڈا کریں گے؟ کس منہ سے جو ہے وہ اداروں کو برا بھلا کہیں گے؟ بڑا مشکل ہوگا ان کے لیے۔ لیکن وہ پریس کانفرنس تو کہہ رہے ہیں لوگ ان کی بات کو نہ صرف تسلیم نہیں کریں گے بلکہ برداشت نہیں کریں گے۔ لیکن وہ ان کی جو ہمشیرہ ہیں وہ تو کھڑے ہو کے کہتی رہتی ہیں عمران بانی نے آج یہ کہہ دیا، اور یہ ظلم و ستم کا بازار، وہ تو منترا ویسے ہی چل رہا ہے۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ لوگ اس کو رسپونڈ نہیں کریں گے؟ جی بالکل نہیں کریں گے۔ یعنی اس مارکہ حق و باطل میں جو کامیابی ملی ہے، جس طرح سے لوگوں کو فخر کرنے کا، لوگوں کو جو ہے وہ، یعنی یہ دیکھیں نا، کب 1971 کی بات ہے، یہ 50 سال گزر گئے ہیں، لوگ ترس رہے تھے اس لمحے کو، تو لوگوں کو جب موقع ملا ہے تو یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے کہ لوگ صرف ان کے منترے کے اوپر جو ہے وہ اسے جو ہے وہ فراموش کر دیں گے۔ یہ ایسا نہیں ہو سکے گا، بلکہ اگر یہ آپ منترا کریں گے، یہ منترا ان کو غیر مقبول کرے گا،
ان کو پولیٹیکلی نقصان پہنچائے گا۔ ان کو چاہیے کہ جو انہوں نے ان واقعات کے یعنی 6-7 مئی سے لے کے 10-11-15 مئی تک جو انہوں نے اپنا سٹانس رکھا ہے اسی پہ رہیں۔ اب یہ جو ہے وہ فوج اور فوج کی قیادت کو برا بلا نہ کہیں، اگر یہ کہیں گے تو یہ سیاسی طور پہ اپنا نقصان کریں گے۔ تو آپ نے ہمیشہ سے بات چیت کی بات کی ہے اور آپ نے کہا کہ ان کو ٹیبل پر واپس آنا چاہیے، وہ رستہ تو ابھی کھلا ہوگا نا پھر عمران خان کے لیے، ٹیبل پر واپس آئیں، حکومت کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں، یا وہ رستہ بھی بند ہو گیا ہے؟ نہیں دیکھیں، وہ راستہ جو ہے وہ میں کیسے بند کر سکتا ہوں؟ وہ راستہ جو ہے یا وہ آفر جو ہے وہ وزیر اعظم پاکستان نے ان کو آن دی فلور آف دی ہاؤس 2 مرتبہ دی ہے۔ ایک کوئی 4 مہینے پہلے انہوں نے آن دی فلور آف دی ہاؤس بڑا واضح کہا تھا کہ جی آئیں، بیٹھیں، بات کریں، ہم آپ کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنے اور پولیٹیکل ایشوز کو ریزالو کرنے کے لیے جو ہے وہ تیار ہیں۔ اب یہ غالباً 8 یا 9 مئی کی بات ہے، آن دی فلور آف دی ہاؤس انہوں نے، بلکہ انہوں نے صرف ان کو آفر ہی نہیں دی بیٹھنے کی، بات کرنے کی، بلکہ انہوں نے ان کو راستہ بھی دکھایا۔ انہوں نے کہا کہ دیکھیں، آپ سپیکر چیمبر میں جو ہے وہ ہر وقت وہاں پہ موجود ہوتے ہیں، آپ جاتے ہیں، تو آپ اگر چاہیں تو میں بھی وہاں پہ آ جاؤں گا، اور وہاں پہ آ کے جو ہے وہ ہم بیٹھیں، بیٹھ کے بات کریں، اور اب جو پولیٹیکل ایشوز ہیں ان کو ریزالو کریں۔ وہ تو جنگ سے پہلے کی بات، رانا صاحب، وہ تو جنگ سے پہلے، وہ تو مارکا حق و باطل، جنگ سے پہلے کی بات ہے نا، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ جنگ نے سب کچھ تبدیل کر دیا لیکن آفر اپنی جگہ پہ موجود ہے۔ نہیں طلعت صاحب، یہ جنگ سے پہلے کی بات نہیں ہے، یہ اسی دوران کی بات ہے۔ یہ غالباً 8 یا 9 مئی کی بات ہے۔ 6-7 مئی کا جو مارکا جس میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو عزت دی، پاکستان کو کیا، وہ ہو چکا تھا۔ یہ اس کے بعد کی بات ہے، مجھے اچھی طرح سے یاد ہے۔ اور وزیر اعظم نے کوئی آج تک یہ تو نہیں کہا کہ جی میری وہ آفر جو ہے وہ واپس ہو گئی، نہ ایسا ہو سکتا ہے۔ اگر وہ آج بھی چاہیں اور وہ اسپیکر صاحب کو جا کے ان سے کہیں کہ جی ہم آپ کے چیمبر میں بیٹھ کے وزیر اعظم سے بات کرنے کو تیار ہیں، تو مجھے اس کا یقین ہے کہ وزیر اعظم ضرور اپنی بات کے اوپر جو ہے وہ عمل کریں گے۔ بالکل آخر میں اگر میں آپ سے پوچھ پاؤں کہ لوکل باڈیز ایک علیحدہ موضوع ہے، لیکن میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ لوکل باڈیز کا جو پلان ہے پنجاب میں وہ کیا ہے، اور جس قسم کے بلز ہم دیکھ رہے ہیں تو رانا صاحب اس سے تو بہتر ہے کہ نہ ہی کروائیں۔ نہیں، میرا تو خیال ہے کہ لوکل باڈی الیکشن جو ہے وہ پنجاب میں کروا دینے چاہیے، اس سے اور اچھا وقت نہیں ہو سکتا۔ اور اس بارے میں جو ہے وہ لیجسلیشن جو لوکل باڈی ایکٹ ہے اس کے اوپر آلموسٹ کام ہو چکا ہے، وہ اب اسمبلی میں فار لیجسلیشن جو ہے وہ پینڈنگ ہے۔ تو میری بہرحال رائے تو یہی ہے، باقی اس میں جو ہے وہ جب پارٹی نے فیصلہ کرنا ہے تو اس میں اور لوگوں کی بھی رائے کا ایک اپنا وزن، ایک اپنا جو ہے وہ معاملہ ہے۔ تو اس میں میرا تو خیال ہے کہ الیکشن ہو جانے چاہیے، باقی دیکھیں کہ لیڈرشپ اس بارے میں کیا فیصلہ کرتی ہے۔ کیونکہ آپ کا خیال اہم ہے، آپ مرکزی قیادت کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور آپ کی بات کو بڑی سنجیدگی سے لیتے ہیں، تو آپ جب کہتے ہیں الیکشن ہو جانے چاہیے، جلدی ہو جانے چاہیے، بجٹ کے فوراً بعد ہو جانے چاہیے، سال کے آخر میں ہونے چاہیے، کہ آپ کے ذہن میں ٹائم فریم بھی ہے یا نہیں؟ اب الیکشن کا جو ٹائم ہے وہ تو آپ کے علم میں ہی ہے کہ مارچ اپریل کے بعد پھر سپٹمبر، اکتوبر، نومبر ہی وہ ٹائم ہے کہ جس میں ایک بہتر الیکشن جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ ابھی جو موسم ہے یہ تو اگر مجبوری ہو تو پھر تو ہو سکتا ہے، لیکن شاید یہ کوئی موسم جو ہے وہ سخت گرمی ہے، تو اس لیے جو اس سال کے آخر میں میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر پارٹی لیڈرشپ اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ جو ہے وہ کوئی فیصلہ کریں گی۔ رانا صاحب بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ ناظرین، رانا ثناء اللہ خان وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاسی و عوامی امور بتا رہے تھے کہ کس طرح جنگ کے بعد کی سیاسی حالات ان کی نظر میں بدلے ہیں۔ عمران خان کے لیے جو مواقع تھے سیاسی حد تک تو شاید موجود ہیں، لیکن جو انہوں نے ملک بھر میں کیمپین چلانے کی کوشش کی جنرل عاصم منیر کے خلاف وہ پٹ گئی ہے۔
सियासी तौर पर वो बैकफुट पर हैं। अगर वो हालात नहीं अपने बदलेंगे तो मामलात उनके जूं के तूं रहेंगे, जिसका नुकसान उनको उठाना पड़ेगा। और लोकल बॉडीज़ के ऊपर उनका मानना ये था कि उनकी राय में ये इलेक्शन करवा देने चाहिए, जो अगला इलेक्शन का अमूमी तौर पर मौसमी फेज़ होता है सितंबर टू नवंबर तक। प्रोग्राम हमारा जारी है। वेलकम बैक जी। सफारती लड़ाई लड़नी है हिंदुस्तान से। हिंदुस्तान ने भी अपने डेलीगेशन भेजे हैं, हमारे डेलीगेशन भी मौजूद हैं। हिंदुस्तान के डेलीगेशन ने बहरहाल जो आगाज़ किया है वो अजीब व गरीब किया है। शशि थरूर जो उनके बड़े सीजन डिप्लोमेट हैं और किसी ज़माने में UN सेक्रेटरी जनरल के ओहदे के लिए भी कम्पीट कर रहे थे, हार गए वो इलेक्शन। उन्होंने वाशिंगटन में लैंड करते ही डोनाल्ड ट्रंप की ऐसी की तैसी कर दी। अब पाकिस्तान के लिए मौका बड़ा अच्छा है, हम इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। हमने दुनिया भर में अपना केस प्लीड करना है। केस के अंदर क्या क्या नुकात होने चाहिए, हिंदुस्तान की कमज़ोरियाँ क्या हैं, ये जानने के लिए डॉक्टर शीरी मज़ारी में ज्वाइन कर रही हैं। साबिक वफाकी वज़ीर हैं, माहिर हैं बैनुल-अक़वामी अमूर और दिफाई अमूर की। आपका बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहबा। एक तो पहले ये बताइएगा कि शशि थरूर को बड़ा ये यकीन है अपने बारे में कि वो बात करता है तो दुनिया सुनने के लिए रुक जाती है और आसमान थम जाता है और दुनिया घूमना बंद कर देती है। उसको ख्याल है अपने बारे में, बोलता अच्छा है, लेकिन was he ओवर एक्सूबरेंट, मतलब ज्यादा ही वो चला गया, वो तो उसने ट्रंप को उधेड़ के रख दिया और है ट्रंप लैंड में। देखिए, ये एक निहायत बेवकूफ हरकत उसने की। अव्वल तो वो एरोगेंट है बहुत ज्यादा शशि थरूर, और वो बहुत ही ब्रिटिश एक्सेंट बना के, BBC एक्सेंट बना के बोलता है। और मैं समझती हूँ उससे ट्रंप सुनेगा वो एक्सेंट तो वो उससे भी इरिटेट होगा। फिर आप किसी के मुल्क में जा रहे हो और आपको पता है ट्रंप की टेम्परामेंट कैसी है और आप सबसे पहले ट्रंप पे अटैक कर रहे हो। अगर वो आपको नहीं पसंद, फिर भी अगर आपने डिप्लोमेसी करनी है और हिंदुस्तान का पॉइंट ऑफ व्यू देना है तो फिर पहले आप नेगेटिविटी से क्यों शुरू कर रहे हैं। जिस बंदे को आप कन्विंस करना चाहते हैं, जिसकी हुकूमत को आप कन्विंस करना चाहते हैं, उसको सबसे पहले आप अंडरमाइन कर रहे हैं, क्रिटिसाइज कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल में ये हमारे लिए एक बहुत प्लस पॉइंट शुरू से ही हो गया। आपने वज़ीर-ए-आज़म हिंदुस्तान नरेंद्र मोदी का बयान भी सुना होगा, वो दोबारा से धमकी वाली और वायलेंस वाली ज़ुबान इस्तेमाल कर रहा है। तो डेलीगेशंस पाकिस्तान के बारे में वायलेंस वाली बातें करेंगे, दहशतगर्दी की बातें करेंगे। FATF के ऊपर आपने देख लिया, उन्होंने दाव पेच खेलने की कोशिश की, IMF के साथ उन्होंने इंगेज किया, नाकामी उनको उठानी पड़ी। डोमेस्टिकली उनका प्राइम मिनिस्टर जो है वो वायलेंस की ज़ुबान बोल रहा है। पाकिस्तान के लिए आपने कहा कि ये मौका है, तो इस एक तो मौके को डिफाइन कीजिएगा और इससे हम अच्छा फायदा कैसे उठा सकते हैं। देखिए, एक है कि ये मौका बिल्कुल है और हमारा मुझे लगता है कि, और होना नहीं चाहिए लेकिन लगता है, फोकस होगा कि हम अभी बताएं कि मोदी ने क्या क्या गलतियां की। हिंदुस्तान दहशतगर्दी कैसे पाकिस्तान में फैला रहा है, वो जो यादेव का नेटवर्क अभी तक लगता है वही है, और फंडिंग कर रहा है। और कश्मीर पे हम और बातें कर सकते हैं, कश्मीर के इशू पे। लेकिन मैं समझती हूं कि हमें जरा आगे अब जाना चाहिए फ्रॉम द ट्रेडिशनल अप्रोच जो होती है ऐसे मौकों के बाद कि आप जाते हैं, आप अपना मौकफ, इमीडिएट मौकफ एक्सप्लेन करते हैं। हिंदुस्तान अगर आप देखें एक स्पॉइल्ड चाइल्ड है, इंडल्ज चाइल्ड जिसको आप इंडल्ज करते हैं, स्पॉइल्ड ब्रैट है सिस्टम का। जैसे रोग एंटिटी इजराइल है, उसी तरह हिंदुस्तान की हिस्ट्री देके डिप्लोमेटिक एनवायरनमेंट में तो इट्स लाइक ए स्पॉइल्ड चाइल्ड, उसको इंडल्ज किया गया। मैं समझती हूँ ये बहुत एक अच्छा मौका है जिधर हम ये हिंदुस्तान की ये जो ट्रीटमेंट थी ये खत्म करवाएं। पहली बात, अमेरिका सबसे ज्यादा हिंदुस्तान को इंडल्ज कर रहा था। आपको पता है उन्होंने न्यूक्लियर एग्रीमेंट साइन की, 123 एग्रीमेंट, और इसी महीने फर्स्ट वीक में उन्होंने एक इस एग्रीमेंट का हिस्सा एक बनाया स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर्स, जो कि बिल्कुल सेफ गार्डेड नहीं होते, और वो उन्होंने एग्रीमेंट साइन कर दी है। तो हमें अमेरिका में एक्सपोज करना चाहिए कि भाई
آپ لوگوں کی پالیسیز، آپ کا یہ جو ہندوستان کو سپوائلڈ برائٹ کی طرح ایکسپٹ کرنا، یہ ختم ہونا چاہیے. آپ کی وجہ سے ہندوستان نے اپنی نیوکلیئر ایکسپینشن کی. آپ نے 2008 میں ان کو NSG کا ممبر بنا دیا، ان کو ویور دے دیا. آپ نے IAEA میں پاکستان کو، بلکہ پاکستان پہلے روک رہا تھا، سیف گارڈز ایگریمنٹ ان کے لیے اسپیشل جو بنائی گئی تھی، لیکن پھر ہمیں پریشر آیا حسین حقانی کا واشنگٹن سے، تو ہمارے ایمبیسڈر نے 3 دن میں پوزیشن چینج کر لی انفارچونیٹلی. اور IAEA میں آپ نے ہندوستان کو سیف گارڈز ایگریمنٹ اسپیشل دی، جس میں وہ ایک ایگزٹ کلوز تھا جو ہماری میں نہیں ہے. تو ہم نے اس وقت، یہ ہماری اپنی غلطی تھی، بٹ انڈلجنٹ بیہیویئر. اور آپ کو پتہ ہے ہندوستان نے نیوکلیئر ایگریمنٹ سائن کی ہوئی ہیں UK سے، آسٹریلیا سے، ساؤتھ کوریا سے، جاپان سے، اور آسٹریلیا ان کو یورینیم بیچتا ہے. تو یہ ہندوستان کی ملٹرائزیشن نیوکلیئر فیلڈ میں، یہ ملک جو اس کی امداد کرے. اب وقت آ گیا ہمیں اس پہ ٹارگٹ کرنا چاہیے اپنی ڈپلومیسی کو. IAEA میں ہمیں ٹارگٹ کرنا چاہیے. آج کل ہم بورڈ آف گورنرز کے ممبر ہیں 2024 سے 2026 تک. تو میں سمجھتی ہوں یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ایک اور بہت امپورٹنٹ چیز یہ، ہمارے پاس اتنا ایویڈنس ہے کہ ہندوستان دہشت گردی کو سپورٹ کر رہے ہیں اکراس اٹس بارڈرز. تو پھر ہم فاٹف میں اپنی ایلائز کو، کیونکہ ہم تو ممبر نہیں ہیں، بٹ ہندوستان 2010 میں ممبر بنا، ہم نے کوشش ہی نہیں کی فاٹف کی ممبرشپ کی. بہرحال وہ تو ہو گیا، لیکن ہمارے ایلائز ہیں فاٹف کے ممبر. فار ایگزامپل سعودی عربیہ ہے، چائنا ممبر ہے، اور 2023 میں روس کی سسپینشن ہوئی تھی فاٹف سے، ممبرشپ سے. ہم اپنے ایلائز کو کہیں کہ ہندوستان نے جو دہشت گردی کی، جو سویلینز پہ اٹیک کیا، ٹیرر فنڈنگ کر رہا ہے، اس پہ اس کی ممبرشپ سسپینڈ ہونی چاہیے. جو میں کہہ رہی ہوں طلعت، کہ ہمیں آؤٹ سائڈ آف دا ٹریڈیشنل لمیٹڈ ڈپلومیٹک نارمز پہ اب جانا ہوگا. ٹھیک. صرف وہ ٹریڈیشنل پہ جا کے کشمیر پہ بات کرنا، یا ہندوستان کی جو امیڈیٹ جو انہوں نے سویلینز پہ اٹیک کیا اس پہ بات کرنا، this is not enough. دس از ناٹ انف. جو موقع ہے وہ بڑا ہے، اس بڑے موقع کو بڑے طریقے سے استعمال کرنا، کھیلنا ہے. اگر میں آپ سے پوچھ پاؤں، ایک میں کچھ تجزیہ دیکھ رہا تھا، ہندوستان کے اخبارات میں بھی وہ چھپا، جس کے اندر ان کا ماننا یہ ہے کہ ہندوستان کے جو موجودہ مسائل ڈپلومیٹکلی ان کو نظر آتے ہیں، یعنی ہمیں نظر آتے ہیں پاکستان کو، وہ وقتی ہیں. اور ہندوستان کے پاس اتنی قوت موجود ہے، اتنی لابی موجود ہے، اس کا نیٹ ورک موجود ہے، پیسہ موجود ہے، مارکیٹ بڑی ہے، تو وہ ہندوستان ان معاملات کو اوور کم کر لے گا. اور پر آپ کو لوس اینڈز نظر آتے ہیں، ان کو وہ ٹائی اپ کر لے گا اور پاکستان کو وہ آخر میں آ کے پکڑ لے گا. میں ذرا آپ سے جاننا چاہوں گا کہ کیا یہ موقع جو ہے اس وقت میں ملا، یہ ون ٹائم موقع ہے یا ایک اوپننگ ہے جس کو ہم ایکسپینڈ کر سکتے ہیں؟ میں سمجھتی ہوں اوپننگ ہے، اور وہ اوپننگ اسی وقت اوپننگ رہے گی اگر ہم فوراً ملٹیپل لیولز پہ اٹیک کریں. دیکھیں برکس کی ممبرشپ پہ کوسچن اٹھانا چاہیے، اور ہمیں فاٹف کی ممبرشپ ہندوستان کی ڈیفینیٹلی اٹیک کرنی چاہیے، کیونکہ جو خبریں آ رہی ہیں ہندوستان فاٹف ہمارے خلاف پھر استعمال کرے گا. اور ہمارے خلاف فاٹف اسی وقت استعمال ہوا تھا جب ہندوستان ممبر بن گیا تھا. آئی تھنک 2017 میں ہماری رسک اسیسمنٹ رپورٹ کو ریجیکٹ کیا تھا فاٹف نے، اور پھر ارلی 2018 میں انہوں نے ہمیں گرے ایریا میں ڈال دیا تھا. تو میں سمجھتی ہوں نیوکلیئر پہ، فاٹف پہ، جو ہندوستان کے الائنسز ہیں اس کو کوسچن کریں. جو یہ نیوکلیئر ایگریمنٹس ہیں سپوزڈلی سول نیوکلیئر، لیکن ان سے ہوا یہ ہے کہ جو سول نیوکلیئر ایگریمنٹس ہیں اس سے جو ہندوستان کا نان سیف گارڈڈ فسائل مٹیریل ہے ان کے سول ریاکٹر سے، وہ ان کو مل گیا ہے ٹو انکریز دی فسائل. لیکن قطع کلام یہ جو کہا جا رہا ہے کہ یہ ون ٹائم ہے، یہ ون ٹائم ہے، ہندوستان اس کو اوور کم کر لے گا، کچھ ان سے غلطیاں ہوئی ہیں، اس آرگومنٹ کا وزن کیا ہے آپ کے خیال میں؟ میں سمجھتی ہوں یہ سارا ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ہمیں ایک اوپننگ مل گئی ہے بہت بڑی اس وقت،
क्योंकि लोगों ने कंडेम किया जिस तरीके से हिंदुस्तान ने अटैक किया सिविलियंस को, विदाउट प्रूफ पाकिस्तान को ब्लेम किया। अब ये हम पे है कि हम ये वन टाइम रखें या हम इसको फुली एक्सप्लॉइट करें। और हमारे पास है, मौका भी है, आर्ग्यूमेंट्स भी हैं, डेटा भी है, बट हमें करना चाहिए अक्रॉस द बोर्ड एंड वी नीड टू डू इट इफेक्टिवली फैक्ट्स के साथ, और हमारे पास बहुत से फैक्ट्स अब हैं। आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन, डॉक्टर शीरीन मज़ारी में बता रही थी कि ये एक वक्त सिर्फ नहीं है जो हालात ने पैदा किया है, जो ख़त्म हो जाएगा और हिंदुस्तान दोबारा से अपने एक इंडल्ज चाइल्ड, ब्रैट का लफ्ज़ ने इस्तेमाल किया, उसकी पोजीशन में वापस चला जाएगा। हमारे पास एक बड़ा मौका है, ओपनिंग हमें मिली है, हालात ने दी है, लेकिन इसका इस्तेमाल करना होगा। एक तसलसल के साथ हिंदुस्तान के साथ ये जंग करनी है और हिंदुस्तान का हकीकी चेहरा दुनिया को दिखाना है। प्रोग्राम हमारा जारी है। अगले हिस्से में हम एक और हमले की बात करेंगे जो कुदरत की तरफ से हमारी अपनी कोताहियों की वजह से हम पर हो रहा है, और वो है मौसमियाती हमला। 18 लोगों की हलाकत हुई है पंजाब के अंदर, 125 लोग ज़ख्मी हुए हैं, और एक और पेशीन गोई है कि एक और सिलसिला पाकिस्तान के अंदर दाखिल हो रहा है। तो फ़िज़ाओं से लेकर ज़मीन तक हर जगह पर यह तहलका मचा हुआ है। इससे हम कैसे बच सकते हैं, अगले हिस्से में। नाज़रीन, पंजाब में 27 से 31 मई के दौरान बारिश, आंधी और तूफ़ान का एक और अलर्ट जारी हुआ। जो पिछले हफ्ते आंधी तूफ़ान आई, पंजाब में 18 अमवात हुई, 125 के करीब लोग ज़ख्मी हुए, बोसीदा इमारतें गिरीं, जो सिस्टम स्ट्रक्चर था वो लोगों की ज़िंदगियों के अंदर वबाल की सूरत में आकर गिरा और उससे भी बहुत तबाही हुई। कराची में हीट वेव का अलर्ट है। पंजाब के ऊपर हम फोकस करते हैं क्योंकि अमवात ज़रा यहाँ पर ज़्यादा हुई हैं, बल्कि यहीं पर अमवात हुई हैं पिछले फेज़ के अंदर। इरफान अली साहब, DGP PDMA पंजाब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, उनसे हम पूछेंगे कि उन्होंने ये मामलात कैसे संभालने हैं। बहुत शुक्रिया इरफान साहब। ये बताइएगा कि हालिया बारिशों में जो नुकसानात हुए, कुछ तो छप चुकी हैं तफसीलात, अपडेटेड तफसीलात क्या हैं आपके पास? सर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर, जिस अनफॉर्चुनेट ये जो तूफ़ान आया, इसमें टोटल जो डेथ्स हैं वो सर 18 डेथ्स हैं थ्रू आउट पंजाब, और इसके साथ साथ तकरीबन 110 लोग हैं सर जो ज़ख्मी हुए हैं इस आंधी और इस तूफ़ान की पेश नज़र। और सर इसमें स्काई लाइटनिंग और स्ट्रक्चरल क्लैप्सेस और एक मल्टीपल किस्म की वजूहात थी जिस पे ये तमाम डेथ्स हुई। सर ये फरमाएगा कि मैंने फोरकास्ट देखी, ये पिछले हफ्ते हुआ, उसमें आपके डिपार्टमेंट ने भी जारी किया अलर्ट, मेट ने भी जारी किया, प्राइवेट तंजीमों ने भी जारी किया। हम समझते हैं कि तूफ़ान की तबाही को तो आप प्रियम्प्ट नहीं कर सकते, लोगों को एहतियात के मशवरे, ऐलानात वगैरह, बाहर ना जाएं, ये तो किया जा सकता था। ये मौसर तरीके से हुआ या नहीं? नहीं सर, इसमें एज सच बड़ा टाइमली अलर्ट हमारे जारी हुए और इसमें बिल्कुल लोगों को प्रॉपरली अलर्ट किया हुआ था, लेकिन अब इसकी इंटेंसिटी इस तरह की थी और जो इसका एयर थ्रस्ट था वो आप देखें कि जो तकरीबन 124 ऐसे हादसात और वाक़यात जो थ्रू आउट पंजाब हुए हैं, ये तमाम ऐसे हैं जो मखदूश इमारतों की किसी की दीवार गिरी, कहीं पे छत गिरी। उसके साथ साथ एक जो और इम्पॉर्टेंट फिनोमेना था सर, वो ये था कि ओवरऑल जो सोलर और सोलर रिलेटेड स्ट्रक्चर्स हैं उनके बहुत सारे वाक़यात सामने आए थ्रू आउट पंजाब, जिसमें सोलर प्लेट्स उड़ गई हैं, वो किसी को लगी हैं, हिट की हैं, लोग ज़ख्मी हुए हैं, या वो स्ट्रक्चर जो है वो इतना ज़्यादा पायदार तरीके से नहीं लगाया गया था कि उस स्ट्रक्चर के जब एयर थ्रस्ट उसको हुआ है तो उससे नुकसानात जाके हुए हैं। लेकिन एज फार एज अर्ली वार्निंग इज कंसर्न्ड, लोगों को आगाह करना, तमाम डिप्टी कमिश्नर्स थ्रू आउट पंजाब और चीफ मिनिस्टर की तो इसमें बिल्कुल बड़ी क्लियर हदायत होती हैं कि द मोमेंट इस तरह का हमारा कुछ होता है तो थ्रू आउट पंजाब हम इसको फौरन अर्ली वार्न करते हैं, और इस ज़मन में भी तमाम लोग अर्ली वार्न थे। लेकिन इसकी इंटेंसिटी इतनी ज़्यादा थी कि जो गैर मुतवक्का तौर पे लोगों का इसमें बहुत ज़्यादा जानी नुकसान भी हुआ और उसके साथ ज़ख्मी भी काफ़ी सारे हुए। देखिए, हम ये जो मौजू है मौसमियाती तब्दीली, उसकी तबाहियाँ, आप उससे बखूबी वाकिफ़ हैं। जो दूसरे डिपार्टमेंट्स हैं उनका भी इसके ऊपर बड़ा एक उनकी नज़र है इसके ऊपर, जो कौमी डिपार्टमेंट है उसकी भी नज़र है इसके ऊपर। लोगों को मालूमात फराहम करना, यालाबारी, आंधी, आसमानी बिजली, एहतियात क्या करनी है,
وہ ایک بات ہے، لیکن لوگوں کو یہ کنونس کرنا کہ اگر آپ نے یہ نہیں کیا تو بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے، اور اگر آپ یہ کریں گے تو نقصان سے بچ سکتے ہیں، اس کے اوپر بھی تو آپ کے ڈپارٹمنٹس کو کام کرنا چاہیے۔ لوگوں تک معلومات فراہم کرنا تو ایک حصہ ہے، کنونس کرنا بڑا چیلنج ہے۔ سر بالکل ایک بڑی روبسٹ قسم کی ہماری جو کیمپین ہے، اویئرنیس کیمپین ہے، کیونکہ لاسٹ ایئر بھی آپ کو سر یاد ہوگا اپریل میں آلموسٹ 29 لوگوں کی جان گئی آسمانی بجلی کے واقعات کی وجہ سے۔ اس کے بعد بھی ٹی وی سیز بنی، اب بھی اس سیزن میں آپ سوشل میڈیا دیکھیں، ڈیجیٹل میڈیا دیکھیں، آپ پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا دیکھیں، اس پہ بڑی گورنمنٹ آف پنجاب کی اور پی ڈی ایم اے کی ایک بڑی ہماری یہ کیمپین تھی کہ جس میں ہم لوگوں کو یہ اویئر کروا سکیں کہ یہ، کیونکہ اب کلائمیٹک چینجز جیسے آپ نے سب کہا، کلائمیٹک چینجز اب اس طرح کی ہیں کہ ہمیں ابرپٹ انکریز ان ٹیمپریچر کی وجہ سے سائملٹینیسلی ہیٹ ویو ہے، اسی کے ساتھ ساتھ تھنڈر سٹارمز اور ونڈ سٹارمز میں ہیں، اور ان تمام چیزوں سے کلیکٹیولی اب نمٹنا وہ گورنمنٹ تو اپنے طور پہ بالکل اپنے تئیں چیف منسٹر پنجاب کی بڑی کلیئر ڈائریکشنز ہوتی ہیں، ہم تیار اور ہر طرح سے چوکنا ہے، لیکن گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ جب پبلک ساتھ ملے گی تو ہم اس طرح کے نقصانات کو وہ ہم کم سے کم کر سکتے ہیں۔ جیسے ابھی بھی سر یہ جو ریسنٹ سارا سٹرکچرل کریپسز ہوئے اور بعد میں انالیسس سے یہ پتا چلا کہ اس میں سے موسٹ آف دا کیسز وہ ہیں جو سولر یا سولر ریلیٹڈ سٹرکچر کی وجہ سے لوگ زخمی ہوئے، تو اس پہ آج ہی گورنمنٹ آف پنجاب نے انرجی ڈپارٹمنٹ اور لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ نے اس پہ ایک جو ریگولیٹری فریم ورک ہے اس پہ کام شروع کر دیا اور اگلے آنے والے دنوں میں لوگوں کو پراپرلی وہ ایس او پیز، وہ ہدایات یہ لوگوں تک کمیونیکیٹ ہوں گی کہ اپنے ان سٹرکچرز کو، سولر پینلز کو، ان کو خاص طور پہ اس طرح انسٹال کروائیں کہ ہم کلین انرجی کی طرف بھی جائیں لیکن ہم اپنے جانی اور مالی نقصان سے بھی بچ سکیں۔ سر اچھا یہ فرمائیے گا کہ جب ہے تو دشمن کی استطاعت کے مطابق آپ کو بجٹری ایلوکیشنز کرنی پڑتی ہیں، اب یہ جنگ موسمیات کی انسانوں نے خود اپنے اوپر طاری کی ہے، اس کا مدر نیچر سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن جنگ تو ہے، تو آپ کے پاس جو بجٹری ایلوکیشنز میں دیکھ رہا تھا اس کے اندر تو خاطر خواہ کوئی اضافہ نہیں ہے، یہ چیلنج ایک ہماری زندگی کا حصہ بن گیا ہے، اس چیلنج سے نپٹنے کے لیے آپ کو وسائل چاہیے، کیمپینز رن کرنی ہے، ایک طویل المدت پالیسی بنانی ہے، تو بجٹری ایلوکیشن تو پرانے زمانے کی ہیں جو میں نے دیکھی۔ سر اس میں گزارش کروں کہ گورنمنٹ آف پنجاب ایز فار ایز ڈیزاسٹر مینجمنٹ از کنسرنڈ بالکل کبھی بھی کوئی ایسی چیز نہیں ہوئی کہ جس میں ہمیں کسی کمی کا سامنا ہو۔ ہمارا ایک اسپیشل بلاک ایلوکیشن ہر سال وہ ان دا منتھ آف جولائی وہ پی ڈی ایم اے کو ملتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ گاہے بگاہے جس وقت بھی ضرورت ہو، میں اس کے یہیں پہ سر ساتھ یہ ذکر کرتا چلوں کہ یہ اس گورنمنٹ میں اور ابھی موجودہ چیف منسٹر نے ہمارا رسک اسیسمنٹ سروے جو ہے وہ پہلی دفعہ پنجاب میں اب پراپر سروے جس کو ملٹی ہیزرڈ ولنریبلٹی رسک اسیسمنٹ کہتے ہیں، ڈی جی خان سے اس کا آغاز ہو چکا ہے سر۔ اور آپ ویسٹ میں دیکھیں جہاں پہ ایمرجنسی سروسز اور ڈیزاسٹر مینجمنٹ جہاں پہ مین فوکس ہے، وہاں پہ سب سے پہلے اس کی بیس لائن ہے وہ ڈیٹا اور وہ رسک اسیسمنٹ کے جس کے اوپر آپ نے ساری پلاننگ اور پریپیئرڈنس کرنی ہے۔ تو موجودہ چیف منسٹر پنجاب نے یہ جو ایک خطیر رقم کے ساتھ اس پروجیکٹ اربن یونٹ اس پروجیکٹ کو ایگزیکیوٹ کر رہا ہے اور گورنمنٹ آف پنجاب اور پی ڈی ایم میں اس کو اوورسی ہم کر رہے ہیں۔ اسی طرح ہماری ویئر ہاؤسنگ کے ہم جب خدا نخواستہ اس طرح کے سانحات ہوتے ہیں تو پہلے صرف لاہور اور مظفر گڑھ میں صرف ایک ہمارے پاس ویئر ہاؤس تھا، ورلڈ فوڈ پروگرام کے تعاون سے یہ 2016 میں بنے، لیکن اب موجودہ گورنمنٹ نے اور چیف منسٹر پنجاب نے یہ ایک مزید ایک اسکیم اپروو کی کہ جس میں ہم اپنی آؤٹ ریچ کو میکسیمم وہ انکریز کر سکیں اور ایکسٹینڈ کر سکیں۔ اس وقت پنڈی میں، سرگودا، راجن پور، جنگ، ان تمام ولنریبل ایریاز میں جو ویئر ہاؤسنگ ہے اس کی فیسلٹیز انڈر کنسٹرکشن ہے۔ تو ایز فار ایز دی فنڈز اینڈ فنڈنگ ٹو دی پی ڈی ایم اے از کنسرنڈ، اس میں ایز سچ گورنمنٹ آف پنجاب ہمیشہ فورتھ کمنگ رہی اور ہمیں کوئی ایز سچ کمی کا سامنا نہیں ہے سر۔ عرفان صاحب بہت شکریہ، ویسے آپ نے سوال کے جواب میں ایک نادر موقع کھو دیا، آپ مزید فنڈ طلب کر سکتے تھے، بہرحال یہ آپ کی اپنی ثوابدید ہے، بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا، ہماری طرف سے یہی کچھ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔